ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं। ये जो स्टील मिल्स का इशू है इसको जरा आप डिटेल में समझते हैं। अगर आप कराची से ईस्ट साइड पर नेशनल हाईवे पर चलना शुरू करें तो कुछ 10-12 किलोमीटर के बाद सीधे हाथ पर राइट हैंड पर आपको पाकिस्तान स्टील के बोर्ड नजर आएंगे और अगर आप इस रुख पर मुड़ जाएं तो फैक्ट्रियों, पावर प्लांट्स, लोहे के गोदाम, रेलवे लाइन, फॉक लिफ्टर वगैरह का एक सिलसिला आपका इस्तकबालिया करेगा। लेकिन ना तो किसी भट्टी में आग जल रही है और ना ही कोई फॉक लिफ्टर वजन उठाता हुआ नजर आ रहा है और ना ही किसी फैक्ट्री के चलने की आवाज आपको सुनाई देगी। हाँ, अलबत्ता कहीं कहीं लोहे या स्टील की जंग आलूद शीटों का जखीरा आपको बाखबर करेगा कि ये वो जगह है जहां स्टील और लोहे की पैदावार होती थी और ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा सनती प्रोजेक्ट है जो आजकल बंद है और इसकी खरीदो फरोख्त की बातें हो रही हैं। ये वो प्रोजेक्ट है जो 19,000 एकड़ पर फैला हुआ है जिसमें 10,000 एकड़ स्टील की पैदावार के मुख्तलिफ प्लांट पर मुश्तमिल है जबकि 8,000 एकड़ रकबे पर रिहायशी मकानात बने हुए हैं। 200 एकड़ पर एक बड़ा जखीरा पानी का मौजूद है। पाकिस्तान के ये पहले 5 साला मंसूबे में पाकिस्तान की साइंस और सनती काउंसिल PCSIR मुल्क में एक स्टील मिल्स की ज़रूरत का ख्याल पेश करती है और उसके बाद 50 की दहाई में रूसी वज़ीर आज़म और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म हुसैन शहीद सोहरावर्दी उन्होंने इस मौजू पर तबादला ख्याल किया। 20 साल गुजरते हैं और उसके बाद जनरल याह्या खान ने इस मेगा प्रोजेक्ट की मंजूरी देते हैं और उसके बाद पाकिस्तान स्टील मिल्स कॉर्पोरेशन लिमिटेड एक कंपनी की शक्ल में कायम की जाती है जिसे सिंध की तामीर किया जाना था। अच्छा, इस मंसूबे की तामीर और तकमील के लिए पाकिस्तान ने फाइनेंशियल और टेक्निकल जो हेल्प थी उसके लिए अमेरिका और रशिया की तरफ अपना हाथ फैलाया। अमेरिका इसके तैयार ना हुआ जबकि रूस इसके लिए तैयार हो गया। चुनांचे 1969 में रूस और पाकिस्तान के दरमियान इस मंसूबे के क़याम का समझौता हुआ जबकि 1971 में रूस की तरफ से माली और तकनीकी इमदाद यानी फाइनेंशियल एंड टेक्निकल सपोर्ट का मुआहिदा हुआ और इस तरह जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने 30 दिसंबर 1972 को इसका इफ्तिताह किया जिसके बाद रूसी इंजीनियर, माहिरीन, टेक्निकल स्टाफ ने पाकिस्तान आए और स्टील मिल्स के इंजीनियर, स्टाफ और मुलाजमीन को ट्रेनिंग दी। सैकड़ों इंजीनियर्स और मुलाजमीन ट्रेनिंग के लिए रशिया भी भेजे गए। टेक्निकल तौर से स्टील मिल्स का अहम हिस्सा ब्लास्ट फर्नेस है जहां का दर्जा हरारत बहुत ज़्यादा होता है और वहां लोहे की जो कच्च धात है उससे लोहा और स्टील बनता है। 14 अगस्त 1981 को पहली ब्लास्ट फर्नेस का काम शुरू हुआ और इस तरह पाकिस्तान लोहे और स्टील तैयार करने वाले ममालिक में शामिल हो गया। ये पीक का वक्त था। वक्त गुजर गया और उसके साथ साथ जो हाल दूसरे सरकारी इदारों का होता रहा वही स्टील मिल का हुआ। बड़ी तादाद में सियासी बुनियादों पर मुलाजिमीन की भर्तियां हुई, करप्शन हुई, बेईमानी हुई, नाकिस कारकर्दगी हुई और इस मेगा प्रोजेक्ट में डेरे डाल लिए। सिर्फ मेडिकल के शोबे में हर साल करोड़ों रुपए का गबन होने लगा। अशिया खाम माल की खरीदारी में करप्शन उरूज पर थी। वो स्टील मिल्स जिसकी पैदावारी सलाहियत 1.1 से लेकर 5 मिलियन टन लोहे की थी वो हाफ हो गई, निस्फ पर आ गई। इस हालात को देखा वजीर आजम, उस वक्त के वजीर आजम शौकत अजीज ने साल 2006 था और स्टील मिल की निजकारी का फैसला किया। उसके लिए एक कंसोर्शियम बनाया गया जिसमें 3 ग्रुप थे और सबसे बड़ा ग्रुप सऊदीया था, सऊदी अरब का था। अल-तवारी ग्रुप उसका नाम था और स्टील मिल्स के साथ एक और मिल लगाना चाहता था और उसने $300 मिलियन की सरमायाकारी कर दी थी। दूसरा एक रूसी ग्रुप था जबकि तीसरा पाकिस्तानी ग्रुप था। लेकिन इससे पहले कि यह निजकारी का अमल पूरा होता एक गैर मारूफ वतन पार्टी ने अदालत उज़्मा में इस अमल के खिलाफ पिटिशन दायर कर दी और उस वक्त के अदालत उज़्मा के चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी थे। उन्होंने स्टील मिल की निजकारी के खिलाफ फैसला दे दिया और ऑर्डर किया कि मामले को मुश्तरका मफादात की कौंसिल ECC में दोबारा ले जाया जाए। उस वक्त के मारूफ कानूनदान जनाब खालिद अनवर ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ नजरसानी की अपील की जो एक अरसे तक सुनी गई और एक मौके पर जब खालिद अनवर साहब मुल्क से बाहर थे तो तारीख लगाकर अपील मुस्तरद कर दी गई। हाल ही में चीफ जस्टिस साकिब निसार ने इस मामले को दोबारा सुनने के लिए बड़ा एक 9 रुकनी बेंच तश्कील दिया और उसके बाद पिछले साल चंद साल पहले चेयरमैन निजकारी कमीशन उस वक्त थे जुबैर खान साहब, उन्होंने ऐलान किया कि साल 2017 में पाकिस्तान स्टील मिल्स PIE और ऑयल एंड कंपनी तरक्याती कॉर्पोरेशन को प्राइवेटाइज कर दिया जाएगा। नून लीग की हुकूमत थी, जल्दी इसलिए है हुकूमत को कि साखदार IMF से जो $6.7 अरब का उस वक्त कर्जा लिया था उसमें दीगर शराइत के अलावा इन इदारों की निजकारी भी उस वक्त शामिल थी। लेकिन सियासी मुखालफत की वजह से गुज़श्ता उस साल निजकारी का अमल ना हुआ और अब उस वक्त हुकूमत दोबारा कुछ दूसरे इक़दाम करने वाली है। अब दूसरी तरफ स्टील मिल्स पर नेशनल बैंक और सुई सदरन गैस कंपनी के वाजिबात भी बढ़ते गए। उसके बाद जून 2015 में सुई सदरन गैस कंपनी ने स्टील मिल्स को गैस की सप्लाई बंद कर दी और उस वक्त 33% पैदावारी सलाहियत के साथ काम कर रही थी और इस तरह जुलाई 2017 तक स्टील मिल्स का खसारा 177 अरब तक पहुंच गया।
ایک دوسرے اندازے کے مطابق ہر ماہ 1.4 ارب روپے کا خسارہ اب بھی یہ ہو رہا ہے. اب یہ ہوا ہے کہ حکومت نے یکمشت ادائیگی کے لیے 20 ارب روپے کی منظوری کے ساتھ پاکستان سٹیل ملز کے 9003 ملازمین کو ملازمتوں سے فارغ کرنے کی منظوری دے دی. تو اس کی بازگشت سپریم کورٹ کے ساتھ ساتھ احتجاج کی صورت میں سڑکوں پر بھی سنائی دی. اس سے پہلے ماضی میں جو موجودہ وزیر اعظم عمران خان صاحب ہے اس سٹیل ملز کے بارے میں کیا فرماتے رہے ہیں, میں آپ کو ایک ایک کر کے جو بیانات ہیں ماضی کے وہ آپ کو سناتا ہوں. عمران خان صاحب کیا کہتے رہے ہیں, ذرا پہلے وہ سنیے. اسٹیل مل ہم کیسے کریں گے؟ مینجمنٹ لا کے, پرائیویٹائز کر کے نہیں, مینجمنٹ ٹھیک کر کے, اور اسی نئی مینجمنٹ سے یہ اسٹیل مل انشاءاللہ پھر سے نفع کمائے گی. یعنی یہ کہا جاتا رہا مینجمنٹ بدلیں گے اور اس کے ساتھ سٹیل ملز کو چلا کر دکھائیں گے. صرف یہی نہیں بلکہ اسد عمر صاحب نے یہ دعویٰ کیا کہ ہم سٹیل ملز چلا کر دکھائیں گے. انہوں نے کیا کہا اس وقت وہ دیکھیے. ہم بھی ادھر موجود ہیں, ہمارا وعدہ یہ ہے کہ سٹیل مل کو دوبارہ چلا کر دکھائیں گے, ریاست کے اختیار سے چلا کر دکھائیں گے. آپ کا دعویٰ یہ ہے کہ نجکاری کر کے دکھائیں گے. یہ سب ویڈیو ریکارڈ ہو رہے ہیں, سال کے بعد نکال کر دیکھیں گے کہ کس کا وعدہ پورا ہوا. سب سے پہلا کام جو ہے جس میں 1 روپے بھی نہیں لگتا, 1 روپے کا بھی خرچہ نہیں ہے. آپ اچھا بورڈ آف ڈائریکٹر لائیں, ایک اچھا چیف ایگزیکٹو لائیں جس کو سٹیل مل کے بارے میں کچھ پتا ہو, آپ کی سٹیل مل کی بہتری کا پہلا قدم ہو جائے گا. آپ جب تک اپنے حق پہ کھڑے ہیں ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. آپ کو یہ بتا دوں, یہ آپ کو سب کو معلوم ہونا چاہیے. آپ میں سے کئی لوگوں کو شاید پتا بھی ہو, میں پوری قائمہ کمیٹی کو یہاں لے کر آیا تھا سٹیل مل پچھلے سال. یہاں پر جو میٹنگ ہوئی تھی اس میٹنگ کے اندر متفقہ قرارداد پاس کی تھی قائمہ کمیٹی نے قومی اسمبلی کی نجکاری کے خلاف. یہ آپ سب کو پتا ہونا چاہیے. یہ قرارداد ہم منظور کروا چکے. آخری وعدہ, اور یہ کوئی ریکارڈ کر رہا ہے تو بھائی ریکارڈ کر لو, تاکہ اگر اس بات سے میں نے پیچھے ہٹنے کی کوشش کی تو کل آپ یہ دکھا کر مجھے شرمندہ کر سکو, ٹی وی پر چلاؤ, فیس بک پر چلاؤ کہ ایسا تم نے تو یہ کہا تھا, وعدہ کیوں نہیں پورا کرتے. وعدہ میں آپ کے ساتھ یہ کر رہا ہوں, اور یہ صرف سٹیل مل کے مزدوروں کے ساتھ نہیں بلکہ خاص طور پہ سٹیل مل کے مزدوروں کے ساتھ. اگر کل پاکستان کے اندر تحریک انصاف کی حکومت ہوتی ہے اور خدا نہ خواستہ, نہیں ہوگا ایسا, لیکن خدا نہ خواستہ سٹیل مل کے مزدوروں کا ان کا حق نہیں مل رہا, میں تحریک انصاف کی حکومت کے ساتھ نہیں, میں سٹیل مل کے مزدوروں کے ساتھ. میں تحریک انصاف کی حکومت کے ساتھ نہیں ہوں گا. نوٹ کر لیں, دکھائیے, فیس بک پر دکھائیے, آپ ٹیلی ویژن چینلز پر دکھائیے. تو اسد عمر صاحب دکھا رہے ہیں. تو جب پھر اسد عمر وزیر خزانہ بنے, حکومت بنتی ہے, تو انہوں نے عوام کو خوشخبری یہ سنائی کہ 45 دنوں کے اندر سٹیل ملز کو کیسے چلانا ہے وہ کر کے دکھائیں گے. وہ سنیے کیا کہا. 45 دن دیے گئے جی رزاق داؤد صاحب کو. 45 دن کے اندر سٹیل مل کو دوبارہ کس طریقے سے چلانا ہے یہ پلان وہ لے کر آئیں گے, اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو چلا کر دکھائیں. 7/11/2018 کا یہ دن تھا. حامد میر صاحب کو گفتگو کی, پھر 2-4 مہینے گزرے, اپریل کا مہینہ آیا, صحافیوں سے گفتگو کی. انہوں نے فرمایا کہ ای سی سی نے ریوائیول کی منظوری دے دی ہے. سٹیل مل کے اوپر جو ہے اس ویکنڈ پہ مجھے پریزنٹیشن ہے, رزاق داؤد مجھے وہ پریزنٹیشن ہوگی, انہوں نے اپنا کام مکمل کر لیا ہے. اگین بوتھ آف دیز ان دا منتھ آف اپریل ای سی سی شوڈ بی انڈورسنگ دی ریوائیول پلانز, ٹرن اراؤنڈ پلانز فار پی ایس ایم اینڈ پی آئی اے بوتھ. بات یہاں تک بھی نہیں رکی بلکہ اسد عمر صاحب نے سٹیل ملز کے ملازمین کو ریوائیول کی باقاعدہ خوشخبری سنائی اور سناتے رہے. کیا کہا وہ سنیے. سٹیل مل جو ہے ایک منافع بخش ادارہ ہو سکتا ہے, انشاءاللہ تعالی ہوگا. اس کی ریوائیول کا پلان کا ایک براڈ جو اسٹریٹجی ہے وہ اپروو کر دی گئی ہے, اور انشاءاللہ تعالی اس کے اوپر عمل درآمد ہو جائے گا. اور میں یہ بھی بتا دوں, آپ کو خوشخبری بتا دوں, سٹیل مل کے جو لوگ ہیں اور جو قوم کے لیے بھی میں خوشخبری دے دوں کہ دنیا کے بہت بڑے ادارے ایسے ہیں جو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے اندر حکومت پاکستان سے مل کر اپنا سرمایہ بھی لگانے کو تیار ہے اور سٹیل مل کو دوبارہ چلانے کے لیے بھی تیار ہے. میرے پاس تقریباً 7 سے 8 بیانات اور ہیں موجودہ حکومت کے وزراء کے, خاص طور پر اسد عمر صاحب کے, وفاقی وزیر اظہر صاحب کے. لیکن آئیے ذرا اس پر بات کر لیتے ہیں, وقت کی قلت ہے. ماہر معاشر اقتصادی امور ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب, آپ کے ہم دل سے مشکور ہیں, آپ ہمیشہ ہمارے لیے وقت نکالتے ہیں, ہماری رہنمائی کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ سر آپ کا, جوائن کیا آپ نے. یہ فرمائیے کہ ہر دور حکومت نے سٹیل ملز کو ریوائیو کرنے کی کوشش کی ہے, اصل محرکات کیا ہے
क्यों नहीं स्टील मिल चल पाती, क्यों ये सफेद हाथी साबित होता ही जा रहा है हर हुकूमत में, क्या है इसके पीछे? मुदल साहब, 2000 से लेके 2007 तक मैंने एक साल देखा है, उसके अकाउंट्स देखे हैं, कोई एक साल भी ऐसा नहीं है जिसमें स्टील मिल ने मुनाफा ना कमाया हो। ये मुशर्रफ साहब का पीरियड है, सन 2000 से शुरू कर लें, सन 2007 तक हर साल पाकिस्तान स्टील का जो प्रोजेक्ट है वो मुनाफा बख्श था, और जो टोटल प्रॉफिट्स हैं उन 7 सालों के वो तकरीबन 20 अरब रुपए के हैं। यानी कि पाकिस्तान स्टील ने मुशर्रफ साहब के पीरियड के दौरान 20 अरब रुपए का मुनाफा दिखाया। उसके बाद पीपल्स पार्टी की हुकूमत आती है 2008 में। कोई साल ऐसा नहीं है जिसमें पाकिस्तान स्टील ने नुकसान ना किया हो, हर साल नुकसान का है। और उन 5 सालों में जो 20 अरब रुपए का प्रॉफिट था मुशर्रफ साहब के दौरान, वो 100 अरब का नुकसान कर दिया 5 साल पीपल्स पार्टी की। फिर PMLN की हुकूमत आई 2013 से 2018 तक, और उन 5 सालों में पाकिस्तान स्टील ने 140 अरब का नुकसान किया। तो ये मुनाफा बख्श प्रोजेक्ट था, इसने 20 अरब रुपए तक मुनाफा कमाया उन 7 सालों में जो मुशर्रफ साहब का पीरियड था, और उसके बाद मुसलसल नुकसान इसमें नजर आ रहा है। फिर PTI की हुकूमत आई, आपने बहुत सारे क्लिप्स दिखा दिए हैं। एक चीज अगर आप और निकाल लें, सफा नंबर 30 है PTI के इलेक्शन मैनिफेस्टो का, जी मंशूर का सफा नंबर 30 में उन्होंने 3 कंपनीज का नाम दिया है, जिसमें पाकिस्तान स्टील, पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस और पाकिस्तान रेलवे। और उस मंशूर में ये वादा किया गया था कि हम इनको चला के दिखाएंगे, हम इनको रिवाइव कर देंगे। फिर आपने जो ECC की मीटिंग हुई जिसमें 60 दिन थे, उससे पहले रज़ाक दाऊद साहब को 45 दिन दिए गए, 2019 में ऐलान कर दिया गया कि रिवाइवल प्लान आ गया, और अब अचानक से ये ऐलान कर देना कि हम 9300 लोगों को निकाल रहे हैं। तो एक तो सवाल ये बड़ा पैदा होता है कि PTI का जो फैसला साजी का अमल है, उसके पीछे कुछ सोचा समझा मंसूबा होता है, या ये नी जर्क रिएक्शंस हैं। आपके कान में किसी ने कोई जुमला कह डाला तो आपने उसके नतीजे में कोई फैसला कर दिया। इतनी तेजी से फैसले बदलते क्यों रहे हैं? तो मुनाफा बख्श ये प्रोजेक्ट था। अच्छा, स्टील मिल को आप, स्टील का तो मामला भूल जाए, उसके पास इस वक्त 18,660 एकड़ जो जमीन है, और वहां पे तकरीबन 2 करोड़ से 3 करोड़ रुपया एकड़ मार्केट का रेट चल रहा है। तो ये असासा बन जाता है कोई 400 से 500 अरब रुपए का। असल खेल मतलब साहब ये असासा है जो 18,660 एकड़ का असासा है। फिर एक चीज और ध्यान में रख लीजिए कि जो बड़े बड़े पावरफुल ग्रुप हैं, जिनको हमारे वजीर आजम साहब कभी माफिया भी कहते हैं, कभी कार्टेल्स भी कहा जाता है, बहुत सारे स्टील के जो बड़े बड़े पावरफुल ग्रुप्स हैं, जिनकी नुमाइंदगी हमारी फेडरल कैबिनेट तक जाती है, उनके फायदे में है कि पाकिस्तान स्टील बंद हो जाए या बंद ही रहे, क्योंकि फिर उनके प्लांट्स में उनको मुनाफा आएगा, अगर अदरवाइज वो पाकिस्तान स्टील से कम्पीट नहीं कर सकते। तो बहुत सारे तबकात ऐसे हैं, बहुत सारे ग्रुप्स ऐसे हैं जिनके अपने मुफाद में, माशी मुफाद में है कि पाकिस्तान स्टील मिल बंद हो जाए। सही। अच्छा डॉक्टर साहब, जब हम कहते हैं कि चले अब हालात ऐसे हैं कि चले इसको प्राइवेटाइज करना है, तो इसको प्राइवेटाइज करने से क्या फायदा होगा? मजबूरी क्या हुकूमत को नजर आती है, और इसको प्राइवेटाइज करने का नुकसान क्या होगा? अच्छा देखिए, मैं जाती तौर पे, बुनियादी तौर पे इसके हक में हूँ कि हुकूमत का काम हुक्मरानी करना है, हुकूमत का काम बिजनेस चलाना नहीं है। सही। ये हमारे रिकॉर्ड में है कि हमारे स्टेट ओन एंटरप्राइजेज जिसमें पाकिस्तान स्टील उनका हिस्सा है, ये तकरीबन 600 से 700 अरब रुपया सालाना नुकसान कर देते हैं। 600 से 700 अरब रुपया सालाना इजाफी कर्जाजात ले लेते हैं। ये बहुत बड़ा ड्रेन है। लेकिन आपने अगर ये फैसला पाकिस्तान स्टील के हवाले से करना था, तो पिछले 22 महीनों में PTI ने तकरीबन 55 अरब रुपए का नुकसान किया है सिर्फ पाकिस्तान स्टील में। तो 55 अरब का नुकसान करने के बाद आपने अचानक ये फैसला कर लिया कि हम 9300 लोगों को निकाल रहे हैं, अब इसको प्राइवेटाइज करना है, इसको पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में चलाना है या क्या करना है, ये तो हमें नहीं बताया जा रहा।
لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس کا جو سینٹرل پوائنٹ ہے وہ اس کے زمینی اثاثہ ہے. وہ جو 400-500 ارب روپے کا کھیل ہے وہ اس وقت ریاست کی جیب میں ہے, اور کوشش یہ ہوگی کہ اس کو ریاست کی جیب سے اٹھا کے کسی پرائیویٹ جیب میں منتقل کس طرح کرنا. بالکل صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ بالکل ایک ہٹ کر ایک سوال آپ سے کرنا ہے کہ ابھی کرونا کی وجہ سے معیشت کی اور خزانے اور آمدن کی صورتحال جو بن رہی ہے, شدید مشکلات پیدا ہو رہی ہیں بجٹ بنانے میں. بجٹ بنانے کے لیے آپ کی تجاویز کیا ہے, اور جو ڈیفیکلٹیز آ رہی ہیں وہ تو کچھ پلیز بتا دیجیے گا. دیکھیے مرتضی صاحب, ڈیفیکلٹیز صرف پاکستان میں نہیں آ رہی. پاکستان دنیا کا حصہ ہے, معاشی نظام کا حصہ ہے. دنیا کے ہر ملک میں معیشت کا تقریباً لگ بھگ یہی حال ہے جو ہمارے یہاں حال ہے, اور ساری حکومتوں کے لیے جو معاشی فیصلہ سازی ہے وہ اس وقت بڑی مشکل ہو گئی ہے کرنی, اور پاکستان کا بھی کچھ ایسا ہی حال ہے. ہمارے ہاں 2 ایڈیشنل فیکٹرز یا ایک ایڈیشنل فیکٹر, ایک تو کورونا کا سایہ ہے, دوسرا IMF کا سایہ ہے. اور IMF اس وقت ہمیں یہ کہہ رہی ہے, دیکھیے پورے بجٹ کی جو فنڈامنٹل فگر ہے, جو بنیادی حقیقت ہے, وہ آپ کا ریونیو ہے کہ آپ نے ریونیو کتنا جنریٹ کرنا ہے, آپ نے ٹیکس کتنا اکٹھا کرنا ہے. تو پچھلے سال ہم نے ایک ہوائی فگر پکڑ لی تھی 5,500 ارب روپے IMF کے کہنے پہ. ہم اس وقت بھی کہہ رہے تھے کہ یہ ہوائی فگر ہے, یہاں تک ہم نہیں پہنچ پائیں گے. اب تقریباً 4,000 ارب کی کلیکشن کہا جا رہا ہے کہ اس مالی سال میں ہو جائے گی, لیکن IMF کے کہنے پہ, IMF کے اصرار پہ ہم دوبارہ سے کوئی 5,100 ارب روپے کا ریونیو کا ٹارگٹ رکھ رہے ہیں جو بجٹ آپ کا آنے والا ہے. میرا ذاتی تخمینہ یہ ہے کہ کورونا کی وجہ سے معیشت جس طرح سکڑ رہی ہے, 30% تو پاکستان کی 73 سالہ معاشی تاریخ میں کبھی بھی ایک سال میں 30% اضافہ ریونیوز میں نہیں ہوا. تو یہ ایک اور ہوائی بجٹ بنانے ہم چلے ہیں جس میں 5,100 ارب روپے کا ریونیو رکھ لیں گے, اور اسی کے مطابق سارے حکومتی اخراجات ہم بجٹ میں پیش کر دیں گے. پھر ہوگا کیا کہ 5,100 ارب روپیہ اکٹھا نہیں ہو پائے گا, اخراجات ہمارے فکس رہ جائیں گے, تو پھر بجٹری خسارہ کا دور شروع ہو جائے گا, اور 9, 10, 11 میں 12% تک بجٹری خسارہ سامنے آ جائے گا. ڈاکٹر صاحب تھینک یو ویری مچ, ہمیشہ آپ ہماری رہنمائی فرماتے ہیں, بڑے مشکور ہیں آپ کے. تھینک یو ویری مچ ان تمام رائے دینے کے لیے. اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا پروگرام اختتام کو پہنچتا ہے. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا, اپنا گرد و نواح کا بہت سا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.